अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। सदर मुमलिकत ने ख़त लिखा है निगरान वज़ीर-ए-आज़म साहब को कि तमाम पार्टीज़ को बशमूल पीटीआई को लेवल प्लेइंग फ़ील्ड दिया जाना चाहिए। और इसी के साथ-साथ हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी भी लेवल प्लेइंग फ़ील्ड की बात कर रही है। फिर दूसरी पार्टीज़ जो हैं वो भी उनको भी कुछ कंसर्न्स हैं। तो ये इंतख़ाबात किस तरह के होने जा रहे हैं कि जहाँ पे तमाम पार्टीज़ जो हैं वो सैटिस्फाइड ही नहीं है सिवाय एक पार्टी के जिसको पहले से बता दिया गया कि वज़ीर-ए-आज़म आपका होगा। तो ये जो इंतखाबी एक मार्का होने वाला है, इसका क्या फ़ायदा है अगर लोगों का एतमाद ही उसमें नहीं होगा? साथ-साथ हम देख रहे हैं कि सिंध में पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम आपस में इस वक़्त काफ़ी ज़्यादा उनकी जंग शुरू हुई हुई है, क्योंकि एमक्यूएम का अलायंस हो चुका हुआ है इंतखाबी इत्तेहाद नून के साथ, तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं इनको डिस्कस करेंगे और चलेंगे सिंध में और सिंधी की पॉलिटिक्स आज क्योंकि डिस्कस करनी है, तो आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक चीफ जस्टिस जनाब सैयद सज्जाद अली शाह साहब के साहबजादे सैयद मोहम्मद अली शाह साहब, उनसे बात करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला शाह साहब बहुत मुहम्मद व शुक्रिया। आलि मुहम्मद वअज्जल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुझे सबसे पहले तो ये कि आपका शुक्रिया अदा करना है कि आपने टाइम निकाला और दूसरी बात ये है कि ये मुझे बताएँ कि ये जो आजकल सियासी मंज़राना हम देख रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि इंतखाबात पाकिस्तान में होने वाले हैं और तारीख उसकी आ गई है और चीफ जस्टिस साहब ने मना किया है कि उसके ऊपर एस्पर्शंस कास्ट नहीं करनी है, डाउट्स कास्ट नहीं करने हैं। लेकिन जो नज़र आ रहा है उसमें ये है कि तमाम पार्टीज़ जो हैं वो किसी न किसी को कोई ना कोई शिकवा ज़रूर है और ख़ास तौर पे पीटीआई तो जो है वो इस बारे में बहुत ही ज़्यादा मुतफक्कर है कि उनको कॉर्नर मीटिंग्स भी नहीं करने दी जा रही हैं। तो ये इंतखाबात किस तरह के होंगे शाह साहब? अ, जिस तरह हमेशा नवाज शरीफ साहब लाए गए हैं, इंतखाबात में जीत के उसी तरह के होंगे। तो फिर इनका फ़ायदा क्या है? कोई फायदा नहीं। तो फैसला हो गया है कि नवाज शरीफ को ही प्राइम मिनिस्टर बनाना है, तो ये पैसे आप बचाएं और इससे हो सकता है आईएमएफ की एक किस्त अदा हो जाए। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि फिर अगर पहले से ही तयशुदा है और ये फिक्स्ड मैच है तो फिर और सब कुछ नज़र भी आ रहा है, तो फिर उसकी इतनी बड़ी एक्सरसाइज़ करने की क्या ज़रूरत है? बिठाएँ उनको ऊपर और कहें जी कि लें आप वज़ीर-ए-आज़म हैं अगले 10-20 साल के लिए और हम आपके मातहत हैं और जो आप चाहते हैं वो करें। बिल्कुल करना चाहिए, उनको ऐसे ही करना चाहिए, क्योंकि इसमें लोगों का तो कोई भी हिस्सा नहीं है। ये कायदे आज़म की क्योंकि जिस डेमोक्रेसी तो नहीं है, ये तो हाँ, उन लोगों की डेमोक्रेसी है जिन्होंने डेमोक्रेसी को का बेड़ा गर्क किया हुआ है। तो शाह साहब अभी अभी जो सूरत-हाल बन रही है इसमें तो अ, अभी आपने कल भी पोल्स देखे होंगे जो मुख्तलिफ सर्वेज़ हुए हैं, उसमें कुछ चैनल्स ने सर्वेज़ करवाए हैं। उसमें तो इमरान खान जो है और उनकी पार्टी जो है वो किसी में 80% किसी में 88% किसी में बल्कि सुनो न्यूज़ का जो था उसमें तो तकरीबन 98% तक उनकी पॉपुलैरिटी है। तो इस हुँ, तरह की सूरत-हाल में फिर इलेक्शंस में किसी पार्टी को इस तरह बिल्कुल ब्रश असाइड कर देना, इसका क्या मतलब क्या है? बड़ा साफ-साफ मतलब है, इसका मतलब है डील हो गई है। किसके साथ हुई है डील? जिनके साथ डील होती है, तो फिर डील डील का फ़ायदा क्या हुआ? डील का फिर मुस्लिम पाकिस्तान के लोगों को तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आज तक पाकिस्तान के लोगों को कौन-सा फ़ायदा जो है वो रख के फैसले किए गए हैं? फैसले पाकिस्तान के लोगों के लिए लेकिन थोड़ी शाह साहब हुए हैं। मसला तो फिर ये है ना कि जो फैसले जो तो इनकी ये जो निजी जमहूर है, नि जिसको हम क्या जमहूरियत हुँ, जिसको कहते हैं जमहूर की आवाज़ है, तो फिर जमहूर की आवाज़ तो फिर कहीं भी ना हुई। फिर तो ये तो आमरीयत ही फिर हो पाकिस्तान गई। में आज तक कौन-सी पाकिस्तान में आज तक कौन-सी जमहूर की आवाज़ आपने सुनी है? फातिमा जिन्ना जो है वो जमहूर की आवाज़ नहीं थी क्या? हुँ। तो गद्दार किसने उसको जो है वो करार दिया था? मैंने या आपने या प्रेज़ेंट चीफ जस्टिस काज़ी साहब के वालिद ने, किसने दिया था? नस्ल दर नस्ल जो है सिला मिलता है ना अच्छाइयों का और बुराइयों हुँ। का। हम भुगतने के लिए तैयार हैं, क्योंकि ये तो फिर बड़ी अफ़सोसनाक सूरत-हाल बनेगी अगर अगर देखें ना
अगर एक पार्टी जो कि तकरीबन चलें आप 90% छोड़ें, 80% भी छोड़ें, अगर वो 60% भी लोग जो हैं उसको बैक कर रहे हैं, उसकी सपोर्ट कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि 60% जो लोग हैं, उनकी राय को आपस में पुश डाल के एक 10-15% वाली, वो भी पता नहीं अब सच है कि नहीं है, उस पार्टी को अगर आप आगे ला रहे हैं, तो फिर उसका क्या बनेगा और उसका क्या मुस्तकबिल होगा और मुस्तकबिल पाकिस्तान की अवाम का क्या होगा? एक कहावत है कि जब हजाम बाल काटेगा तो पता चल जाएगा कितने सफेद थे कितने काले थे। जब वक्त आएगा तब देख लेंगे। तो फिर सदर मुमलिकत को क्या ज़रूरत पेश आई है कि वो लेवल प्लेइंग फ़ील्ड की डिमांड करें निगरान हुकूमत से? निगरान हुकूमत दे सकती है लेवल प्लेइंग फ़ील्ड? निगरान हुकूमत को छोड़ें, आप मुझे ये बताएं सदर कौन सा पीटीआई के साथ है। उसने तो अपने हुँ, बच्चों के और अपना फ्यूचर जो है वो बचा लिया। कैसे बचा लिया उन्होंने? क्यों? पता नहीं था लोगों को कि उसके बेटे के क्या इंटरेस्ट हैं। कहाँ पे बैठ के गवर्नर हाउस में जो है बच्चे के बिजनेस की कौन सी मीटिंगें हुई हैं। यार आपको क्या लगता है कि इतनी आराम से मैनेज हो जाती हैं सब चीजें? जाहिर है फाइल होती है तो फिर बंदा जो है मैनेज होता है हुँ। ना। अगर फाइल नहीं है तो बंदा कैसे मैनेज? तो शाह साहब मुझे फिर एक मुराद बात सईद बताएँ क्यों ना नहीं? कि मुराद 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 सईद क्यों नहीं मैनेज हुआ अभी तक? हुँ, उसकी फ़ाइल नहीं होगी ना फिर। बस इतनी सी बात है। हमें तो नहीं पता, मैं किसी और की बात कर नहीं रहा हूँ। मगर हुँ, जो मैनेज नहीं हुए आप उनको देखें और बाकियों को देखें जो मैनेज हुए हैं। हुँ। लेकिन जो मैनेज हो भी रहे हैं उनमें भी तो देखें ना, फवाद चौधरी को पकड़ा है फिर दोबारा, हालाँकि उन्होंने शामिल हो गए थे वो इस्तेकाम पार्टी में, लेकिन अब उनके ऊपर चारपाई चोरी का मुकदमा जो है वो डाल दिया गया है। कहा गया है कि कुर्सियाँ भी उन्होंने चोरी की हैं और फर्नीचर वगैरह भी चोरी कर लिया है। तो इस तरह की भी तो सूरत-ए-हाल है ना जी। फवाद चौधरी को उस दिन से डरना चाहिए जब मुर्गी चोरी का केस उनके ऊपर हो। अभी कम से कम उनको हुँ, इज्जतदार चोरियां कराई जा रही हैं। मुर्गियां भी चुराते हुए लोगों के ऊपर केस बने हैं हुँ। ना। तो फिर ये जो मामलात चल रहे हैं, इसमें मुझे एक चीज़ बताएँ, आपके वालिद साहब माशाल्लाह चीफ़ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के। ये जो बड़े-बड़े ऑफ़िसेज़ हैं, इनमें यूँ लगता है कि जैसे छोटे-छोटे लोग आना शुरू हो चुके हुए हैं और वो जो लोग हैं, वो कॉम्प्रोमाइज़ जिस तरह आप कह रहे हैं कि मैनेज हो जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज़्ड हैं, तो फिर इस सूरत-ए-हाल में तो फिर सिवाय रोने के और पाकिस्तानी अवाम के पास चारा क्या है? कोई चारा नहीं। सीधी सीधी बात है, जिसका जहां हाथ लगता है वो मारता है। आप मुझे बताएं पिछले चले मुशर्रफ साहब के जाने से टाइम ले लेते हैं। पिछले 15 साल में सिंध में एक ही हुकूमत है ना। हाँ, वो तो तब्दील नहीं हुई। मुसलसल एक ही हुकूमत है। वही है। लाड़काना हाँ, पेरिस बन गया। खैरपुर जो है वो कैंसर सिटी बन गया है क्या? कराची जो है वो एम्स्टरडैम बन गया। क्या किया है आपने 15 साल? वो तो कहते हैं कि सिंध वाली तरक्की जो है वो पाकिस्तान में लेके आएँगे हम। बस अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। क्योंकि इसका मतलब है कि जो काम 20 साल में होना था वो 2 साल में हो जाएगा। और हुँ। मैं कुछ नहीं कह सकता। गरीब लोग हैं, डरते हैं। तो ये जो इत्तेहाद हुआ है एमक्यूएम का नून लीग के साथ, इसके पीछे क्या स्ट्रैटेजी कार फरमा है? जिन्होंने डील करवाई है वही डील कर रहे होंगे, हमें क्या पता। तो इसका फ़ायदा होगा एमक्यूएम को और नून को? आप गलत सवाल कर रहे हैं। आप ये कहें कि इनका फायदा होगा उनको जिन्होंने डील करवाई है तो फिर मैं आपको जवाब दूं। एमक्यूएम और नहीं उसका नून लीग तो जो है हुँ, मीनिंगलेस बात है ना। ये तो ये फैक्टर ही नहीं है। आप गलत सवाल ही हुँ, आपने गलत कर दिया कसाना साहब। हुँ, हुँ, हुँ। चलें, तो फिर आप मुझे बताएँ कि फिर जिन्होंने करवाई है उनको क्या फ़ायदा होगा इसका? उनको वो फायदा होगा जो हमेशा उनको होता है, डिवाइड एंड रूल। हंग पार्लियामेंट होगी, लोग आपस में लड़ेंगे, उनके ऊपर किसी की नजर नहीं होगी। हुँ। ये वो पुराना वाला स्क्रिप्ट है, ये चेंज क्यों नहीं करते हैं? ये स्क्रिप्ट तो वही हमेशा से यही चल रहा है, डिवाइड एंड रूल, और वो उसी की बुनियाद पे हम देख चेंज रहे हैं कि पाकिस्तान में चेंज ये हालात करने हो की गए। चेंज
دیکھیں چینج اس لیے نہیں کرتے کیونکہ جو یہ اسکرپٹ دے کے گیا ہے وہ ابھی تک پروڈکشن فلم کی وہی کر رہا ہے. ہم، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم برطانیہ سے آزادی حاصل کر چکے؟ آئی ایم سوری، دین وی آر لیونگ انڈر مسکنسیپشن. ہم. تو ابھی تک وہ ہیں، موجود ہیں. ظاہر ہے کبھی کبھار جو ہے وہ پردے کے آگے آ کے کھیلنا پڑتا ہے، بٹ اگر پردے کے پیچھے رہ کے کھیلا جا سکتا ہے تو پردے کے سامنے آنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ 1947 کو بھلا دیا جائے اور سمجھا جائے کہ ہم ابھی بھی غلام ہی ہیں. ظاہر ہے انڈیا آزاد ہو گیا تھا، ہم تھوڑی ہوئے ہیں. ہم. ہم صرف الگ ہوئے دیکھیں ہیں، آزادی، باقی کچھ نہیں. آپ دیکھیں الگ بھی نہیں ہوئے ہیں. کہاں الگ ہوئے ہیں؟ نواز شریف صاحب کا پہلا گھر کون سا ہے بھائی؟ جاتی عمرہ. بتائیے. جاتی عمرہ ہے. بچے کہاں رہتے ہیں؟ جاتی عمرہ میں. عید کی نماز کہاں پڑھتے ہیں؟ جاتی عمرہ میں. بھائی ہاں ہاں، جان ان کا لیکن ابھی پہلا آ گھر گئے نا. لندن ہے. ابھی ابھی سر جاتی کا عمرہ میں ہی پہلا رہ رہے گھر ہیں نا. لندن ہے. ہم، سر یہ کاروبار کے لیے آئے ہیں. دس از کالڈ اے بزنس ٹرپ. ہم. ٹھیک ہے، یہ ان کی بزنس ٹرپ ہے. یہ ابھی کاروبار کے لیے آئے ہیں. کاروبار ختم، لندن شروع. تو پھر بنے گا کیا شاہ صاحب؟ یہ تو جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں اس میں تو پھر صرف مایوسی ہی ہے، اور اس میں ظاہر ہے لوگ جو ہیں وہ کب تک ریزسٹ کر سکتے ہیں، ان کی کیا ریزیلینس پاور ہے، یہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. تو لوگوں کی جو ایک مایوسی ہے اس کو کیسے بانٹا جا سکتا ہے، چھانٹا جا سکتا ہے، کیا کیا جائے؟ پہلی چیز یہ ہوتی ہے، اٹ از اے سیئنگ کہ نتھنگ از گیون فار فری. یو ہیو ٹو ٹیک واٹ از یورس. ہم، کون سی عوام باہر آئی ہے؟ یعنی ہم عادی ہیں کسی اور کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلانے کے. خود ہم نے قربانی نہیں دینی ہے. بچے کسی اور کے مرے، ہمارے بچے اقتدار میں آئے. یہی ہے نا ہمارے جو ہم. ہے وہ پولیٹیشنز کا رول. اور وہی چیز پولیٹیشین سے کسی اور نے سیکھی ہے یا کسی اور سے پولیٹیشنز نے سیکھی ہے. میری تو اتنی عمر نہیں ہے کہ میں یہ آپ کو بتا سکوں کہ کس نے کس کو سکھایا، مگر سیکھا ہوا دونوں نے ہے. ہم. عمران خان کا کیا مستقبل نظر آ رہا ہے آپ کو؟ تو اس طرح جو ہے وہ نہ مایوسی کم ہوتی ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ خان صاحب دسمبر میں باہر آ جائیں گے، اور جو ہے جن جن نے ان کے خلاف جو کچھ کیا ہے ان کی پسپائی ہوگی. آپ کو یہ ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آپ کو کچھ سپریم کورٹ سے بہتر امید اللہ جانتا. وابستہ آپ کر رہے ہیں؟ سپریم کورٹ، میں پاکستان میں کسی بھی کورٹ سے کوئی امید نہیں کر رہا ہوں، وتھ ڈیو اپالوجیز. تو پھر ٹھیک ہے، کیسے میں باہر تو آئیں گے؟ اللہ سے امید کر رہا ہم. ہوں. اللہ چاہے گا کن فیکون. آپ کے اور میرے ہاتھ میں طاقت تھوڑی ہے، نہ ہی ان لوگوں کے ہاتھ میں طاقت ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں طاقت ہے. طاقت تو ہمارے رب کے ہاتھ میں ہے. وہ جب کرے گا فیصلہ تب ایبسلیوٹ، جائے گا فیصلہ. بے شک بے شک. اچھا، یہ جو سپریم کورٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں قاضی صاحب کو اب تقریباً دیکھیں نا، سپٹمبر میں وہ آئے تھے، مڈ سپٹمبر میں. اکتوبر گزر گیا، اب نومبر بھی چل رہا ہے. ہوں. ابھی تک کے جو ان کی کانڈکٹ ہے، ان کے جو فیصلے ہیں، اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں، اور اس سے کچھ آپ کو امید ہے کہ پہلے سے بہتر حالات کی طرف ہم جا رہے ہیں یا ابتر حالات کی طرف جا رہے ہیں؟ انگریزی میں ایک کہاوت ہے، ایمٹی ویسلز میک دا موسٹ نوائز. اور اسی کا ٹرانسلیشن اگر ہم اردو میں کریں تو جو بادل گرجتے ہیں وہ برستے نہیں ہیں. ہم. obviously this has nothing to do with the question that you asked. ایسے ہی میرے دماغ میں آیا، میں نے کہا ہم. کہہ دوں. سنا دیا آپ نے. چلیں، ہم بھی اسی کو اسی طرح ہی سمجھتے ہیں کہ آپ نے ضرب المثل جو ہے ہمیں سنا دی ہے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جو کورٹس ہیں، اب ہم ایک جنرلائز بات کر لیتے ہیں، خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو دیکھیں آپ،
جس طریقے سے ان کا کانڈکٹ ہے مختلف کیسز میں، کئی فیصلے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، فیصلے سنا نہیں رہے ہیں، محفوظ رکھے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کیوں محفوظ کرتے ہیں، باقی تو کوئی چیز یہاں پہ محفوظ ہے نہیں، فیصلے محفوظ ہو جاتے ہیں. تو اس طرح کا جو کانڈکٹ ہے اس سے جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ نہیں ہوتی. بے شک اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہونا چاہیے. مجھے لگ رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو چیف جسٹس ہے وہ نہایت ہی مومن آدمی ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ جن فیصلوں کو اس نے محفوظ کیا ہے وہ اپنے ساتھ قبر میں ان کو لے کے جائے، تاکہ فرشتوں کو دکھا سکے کہ دیکھیں میرے اعمال کتنے اچھے ہیں. تو ایک کہاوت ہے، بٹ پتہ نہیں وہ انگریز لوگ کبھی کبھار جو ہیں وہ ان کی کہاوتیں جو ہیں وہ ذرا سی کیا کہتے ہیں تمیز کے دائرے سے ہٹ جاتی ہیں، مگر پتہ نہیں کیوں دماغ میں ابھی یہ کہاوت آ گئی تھی کہ ایوری ڈاگ ہیز اٹس ڈے. یہ بھی ہوتا ہے یہ، اور یہ واقعتاً یہ تو ایک حقیقت ہے. اچھا یہ مجھے ذرا بتائیں کہ ابھی جو ہم صورتحال اس میں جو ہو رہی ہے اور بڑی عجیب سی صورتحال ہے، اس میں ہمارا جو میڈیا ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ ہم یوں لگتا ہے کہ جیسے سارا کا سارا میڈیا بھی مینجڈ ہوا ہے، کمپرومائزڈ ہے. بڑے بڑے جرنلسٹ جن کے نام ہم بڑے بڑے نام بچپن میں سنا کرتے تھے، ان کے سمیت سب لوگ جو ہیں وہ آپ سمجھتے ہیں کہ مینجڈ ہو چکے ہوئے ہیں. کوئی بندہ بات نہیں کرتا جب تک ان کو کچھ کہا نہیں جاتا. دیکھیں جو مینج نہیں ہوتے ان کو جو ہے وہ کچھ جو ہے وہ غیر مرئی طاقتیں آ کے اٹھا کے لے جاتی ہیں، وہ کاف لے کے جاتے ہیں ان کو. پھر وہ جب 4 مہینے کے بعد عمران ریاض خان کی طرح کوکاف سے ان کی برآمدگی ہوتی ہے، تو وہ ظاہر جنوں میں رہ کے اتنے ڈر گئے ہوتے ہیں، دیو اور جنوں میں رہ کے، کہ وہ بیچارے ہکلانا شروع ہو جاتے ہیں، وہ تو بات ہی نہیں کر پاتے ہیں. اللہ عمران ریاض خان کو صحت کاملہ عطا کرے، آمین اور آمین. اس جیسے بہادر صحافیوں کی ہمیں ضرورت ہے. یہ جو بکا ہوا مال ہمارے پاس اس وقت نظر آ رہا ہے ٹی وی اسکرینوں پہ، اللہ ہماری اور پاکستان کی جلد ان سے جان چھڑوائے. آمین آمین. اچھا یہ مجھے ذرا بتائیے گا کہ یہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال، اس میں تو جو پی ٹی آئی ہے اس کو تو لگتا ہے کہ الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا، اور اگر ان کے کوئی کینڈیڈیٹس آ بھی گئے تو ان کو الیکشن سے پہلے 2 دن پہلے اٹھا لیں گے یا ہفتہ پہلے اٹھا لیں گے. پھر کنورنگ کینڈیڈیٹ نہیں آ سکے گا کیونکہ تاریخ ختم ہو چکی بھی ہوگی. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ الیکشن میں جو بلے کا ووٹ ہوگا وہ پتہ نہیں کیسے ڈلے گا، کس طریقے سے ڈلے گا. تو یہ تو ایک غیر یقینی سی کیفیت ہوگی. تو اس میں پی ٹی آئی پھر کیا کرے گی؟ ان کی کیا اسٹریٹجی ہوگی جی؟ دیکھیں پی ٹی آئی کیا کر سکتی ہے ایٹ دا مومنٹ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی. انہوں نے بڑا اچھی طریقے سے مینج کیا ہے جو بھی ابھی تک کیا ہے. I give the people who are still with PTI lot of credence and support کہ اتنی جو ہے مخالفت ہونے کے بعد اور اتنے دباؤ اور اتنی پریشانیوں کے باوجود وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کا بیانیہ جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جن جن لوگوں نے ڈیل کی ہے نواز شریف کے ساتھ، ان کو اپنے رویوں کے اوپر جو ہے نظر ثانی کرنی پڑے گی. اگر نہیں کریں گے تو پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر بات چلی جائے گی، اور اگر ایسا ہو گیا تو اللہ ہی ہمارا جو ہے وہ حفاظت کر سکتا ہے، کیونکہ ہم میں سے کسی میں یہ نہ طاقت ہے نہ جرت ہے. آپ نے ڈیل کی بات کی ہے شاہ صاحب، مجھے ایک بات بتائیں کہ جب ڈیل ہوتی ہے تو پھر ظاہر دو طرفہ ڈیل ہوتی ہے نا، اس میں دونوں جو طرفین ہیں ان کے مفادات کو انشور کیا جاتا ہے. نواز شریف صاحب نے جب ڈیل کی ہوگی تو اس میں انہوں نے کیا کوئڈ پرو کو کیا طے کیا ہوگا کہ میں آپ کو یہ ڈیلیور کروں گا، یہ میرے یہ ڈیلیوریبلز ہیں، یا ان کو ڈیلیوریبلز دے دیے گئے ہوں گے کہ جی یہ ڈیلیوریبلز ہیں، یہ آپ نے پورے کرنے ہیں. اور اس میں ظاہر ہے کہ اگر گارنٹورز کچھ انٹرنیشنل قوتیں بھی ہو سکتی ہیں، تو وہ کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں؟ اچھا اب دیکھیں ایک بڑے عجیب سی بات ہے. پہلے تو ہم اور آپ اور زیادہ تر لوگ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یعنی دو پارٹیز کے بیچ میں ڈیل ہوتی ہے. واٹ ایف دا ڈیل از ٹرائی پارٹیڈ؟
मैं not यही की तो between कह two रहा हूँ कि parties, but हाँ, मैं 3 यही तो कह रहा हूँ कि parties or 3 4 parties. इंटरनेशनल फैक्टर्स, हाँ 4 भी हो सकते हैं, नहीं बल्कि तो होंगे मेरा आप अभी ख्याल है। उनको आप उनको गारंटर्स कह रहे हैं. व्हाट इफ दे आर अ पार्टी टू द डील? हुँ, आप ये भी तो सोचें. हाँ, हाँ। तो फिर आप सोचें कि क्या हो सकती है वजह कि पाकिस्तान को चाइना के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए, इंडियन हेजमनी मान ली जाए. वो चाइनीज़ अ, एम्बेसडर का बलो स्टेटमेंट तो आपने देख ही लिया होगा, कि जिसमें उन्होंने कहा है कि बेशक. सीपैक को बहुत ज़्यादा चैलेंजेस मौजूद हैं इस वक़्त, और पाकिस्तान में फेयर एंड फ्री और इलेक्शंस होने चाहिए। बलूचिस्तान को आज़ाद कराया जाए, गिलगित हुँ, बल्तिस्तान को आज़ाद कराया जाए. बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान अगर पाकिस्तान से निकल जाता है, तो ना सांप का मुंह रहेगा, ना सांप की तोम रहेगी. हुँ। बीच के हिस्से को आप क्या करेंगे? अचार बनाएंगे, उसका क्या करेंगे? तो आप समझते हैं कि ये नवाज़ शरीफ जो कि हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, और दूसरी तरफ हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, क्या इस तरह की चीज़ें होने देंगे? क्या पहले नहीं हुई पाकिस्तान में? नहीं, वो तो हमारे, देखें ना, ये तो हमारी हिफाजत के लिए लोग हैं ना, ये तो इनका तो काम ही पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट की हिफाजत करना है ना। नहीं तो हमने कब बोला कि पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट की हिफाजत नहीं करते? मैं तो ये पूछ रहा हूँ, क्या ऐसा पहले कभी पाकिस्तान में हुआ है, हाँ या ना? हुँ। हाँ, पाकिस्तान में तो देखें ना, 2 टुकड़े तो पाकिस्तान के हो गए। अच्छा, तो अकाउंटेबिलिटी हुई थी उसकी कोई? किसी को सज़ा मिली हुँ, उसकी? अभी तक तो नहीं मिली। भई मेरी पैदाइश नहीं हुई थी, मेरी हुँ, उस वक़्त पैदाइश नहीं हुई थी, मुझे सज़ा दे दें उसके लिए। भाई जो होगा उस वक़्त उसमें से किसी को तो सज़ा मिली होगी ना, किसी की गलती होगी या नहीं हुँ, होगी, या किसी से ब्लंडर हुआ होगा या किसी की मिस्टेक होगी। कोई कंपैरेटिव पनिशमेंट किसी को मिली है या नहीं मिली है? हुँ, किसी को भी नहीं मिली। चलें अल्लाह देगा, हाँ, वो तो ख़ैर इसके देगा। बाद भी अच्छा, तो एक ये मुझे बताएँ कि ये बड़ा जो कोर्ट रूम लगेगा ना। एब्सोल्यूटली, वो तो ख़ैर ज़रूर लगेगा, उसमें तो कोई शक ही नहीं होना चाहिए। ये जो ट्रंप के बारे में एक बड़ी बात चल रही है कि जी उन्होंने इमरान खान के बारे में कहा है कि जनाब, वो जब जनरल सुलेमानी शहीद हुए थे, तो इमरान खान ने कहा जनाब बड़ा ज़बरदस्त काम हुआ है, और वो 1 हफ़्ते के लिए बाहर चले गए, अपना सोचते विचार उनका करते रहे। तो इससे क्या मकसद क्या लिया जा सकता है जी ट्रंप का? देखें ट्रंप जो है इस वक़्त वो अपना इलेक्शन कैंपेन चला रहा है। 2024 के हुँ, नवंबर में अमेरिका में जो है इलेक्शन होने हैं, और लीड कर रहा है 1 वो। साल पहले वो अपना कैंपेन स्टार्ट करेगा और ट्रंप हुँ, और लीड करेगा। और आप को लगता है कि दुनिया में ट्रंप की बीवी समेत कोई भी ऐसा होगा जो उसकी बात पे यकीन करता हो? क्या हुँ, हुँ, मेलानिया उसकी बात पे हुँ, यकीन करती है? हुँ, जब उसकी बीवी उसकी बात पे, बच्चे उसकी बात पे नहीं यकीन करते तो आप और मैं इस पे वक़्त क्यों ज़ाया कर रहे हैं? हुँ। अमेरिकन्स तो करते हैं ना, अमेरिकन्स की तो बहुत बड़ी तादाद इस वक़्त उसके पीछे है। अमेरिकन्स एक बहुत ही बड़ी ताकत हैं, वरना जितना हमारा अमेरिकन्स के साथ उठना-बैठना है, उसके बाद तो मुझे बड़ी हैरत है कि अभी तक अमेरिका पे कोई काबिज़ भी नहीं हो गया। मैंने अपनी हुँ, ज़िंदगी में इतनी बेवकूफ़ और कम अक्ल और कम इल्म कौम नहीं दिखनी देखी जितनी अमेरिका है। चलें, इस पे भी बात करते हैं। लेकिन अच्छा, आखिर में मुझे थोड़ा-सा ये बताएँ, गज़ा की जो सूरत-ए-हाल मैं चाहूँगा उस पे भी थोड़े-से आपके कमेंट ले लूँ, कि हमारी पाकिस्तानी हुकूमत ने अभी तक उसके बारे में कोई ख़ास जिस तरह के बाकी लोग कर रहे हैं, यूएस में हम देख रहे हैं, लंदन में देख रहे हैं, मुज़ाहरे भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। लेकिन हमारी गवर्नमेंट को जिस तरीके से एक्सपेक्ट किया जा रहा था, उस तरह का कोई स्टैंड हमें नज़र नहीं आ रहा है। और अभी भी हम देख रहे हैं कि जो लोग भी जुलूस भी निकालने की कोशिश करते हैं, जो इवन पीटीआई अगर कोई कोशिश करती है गज़ा के हवाले से भी बात करने की, तो उनको उठा लिया जाता है। तो आप मुतमईन हैं जी पाकिस्तान की फ़लस्तीन पॉलिसी के हवाले से? कौन-सी फ़लस्तीन पॉलिसी पाकिस्तान की? सुना था कि पाकिस्तान ने अनाउंस किया था कि हम
اسرائیل کو کبھی تسلیم نہیں کریں گے جب تک کہ فلسطین کو آزاد نہیں کر دیا جاتا، اور فلسطینیوں کی ہمیشہ ہم نے حقوق کی کم از کم یعنی اب باتوں کی حد تک ہم نے اس کی سپورٹ کی ہی ہے، لیکن اب تو ہمیں اس طرح کی بھی نظر نہیں آ رہی۔ وہ تو عمران خان جب پرائم منسٹر تھا تب کی بات کر رہے ہیں کیا؟ ہاں ہاں، اب یا عمران قائد خان اعظم کی بھی کدھر ہے؟ بات کر رہا ہوں، جیل میں۔ سر قائد اعظم تک نہیں جاتے نا، عمران خان تک اپنے آپ کو محدود رکھ، ٹھیک ہے؟ اب عمران ہاں وہ خان جیل کدھر میں، ہے؟ جیل میں، تو پالیسی کہاں ہوگی؟ پالیسی بھی جیل میں چلی گئی۔ بس بہترین بات کی ہے آپ نے کسانہ صاحب۔ ہوں۔ تو یہ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پھر وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ ساڈے والوں نہ ہی سمجھو۔ بالکل ایک کہاوت ہے انگریزی کی، کبھی کبھار کتا دم ہلاتا ہے بٹ کبھی کبھار دم کتے کو ہلاتی ہے۔ سم ٹائمز دا ٹیل wags the dog۔ سو انفارچونیٹ، ویری انفارچونیٹ۔ تو ابھی آخر میں صرف یہ مجھے اٹ بتائیں از کہ واٹ اٹ کیا از۔ آپ کو امید ہے کہ کچھ حالات کی بہتری، آپ نے کہا دسمبر میں عمران خان باہر آئیں گے، تو آپ کو لگتا ہے کہ حالات کچھ بہتر ہوں گے پاکستان کے؟ امیڈیٹلی تو حالات بہتر نہیں ہوں گے، obviously it will become a little bit worse before it becomes better۔ بٹ اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ، جہاں پہ ہماری سوچ ختم ہو جاتی ہے وہاں سے ہمارے رب کی سوچ شروع ہوتی ہے۔ تو he is the best of planners and when he says that something must happen it shall happen۔ چلیں اللہ تعالیٰ کرے کہ ایسا ہو سکے۔ اور آخر میں تھوڑا سا کرکٹ پہ بھی بات کر لیں کہ کیا پاکستان کو آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان سیمی فائنل میں پہنچے گا، یا ابھی آئیں بائیں شائیں جس طرح ہم کر رہے ہیں اس طرح ہی ہوگی، بارش ہو جائے، فلانا یہ ہو جائے، فلانا سر مر جائے اور یہ ہو جائے؟ پہلے تو جو ہے وہ گلین میکسویل کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کو نشان پاکستان دینا پڑے گا ہمیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ انگریز آگے بھی ہماری مدد کرتا رہے تو ہمیں گلین میکسویل کو بلا کے نشان پاکستان دینا چاہیے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ بہت بڑی اننگز تھی، یہ ایک تھا نا بہترین اننگز تھی، اسپیشلی کنسیڈرنگ کہ وہ بیچارہ ہل ہی نہیں پا رہا تھا، ٹھیک ہے؟ کیا بات۔ اچھا دوسرا وہ کون تھا یار انڈیا کا ایک بالر، کیا نام تھا اس کا؟ عرفان پٹھان، جو ناچ رہا تھا نا افغانیوں کے ساتھ۔ اب آئی ایم سوری، یہ افغانستان جب آسٹریلیا سے آ رہا تو اس کا ڈانس دیکھنا میں بھول گیا تھا، تو اس سے گزارش ہے اگر کسی توسل سے میری بات اس تک پہنچے کہ بھائی ایک ڈانس کا کلپ تو اپنا لگا دو جو ہے۔ اچھا دوسری چیز کہ I hope and pray کہ پاکستان سیمی فائنل میں پہنچے، بٹ اگر ہم انصاف کریں تو نیوزی لینڈ deserves to be in the semi final۔ انصاف کی بات ہو تو پھر تو پاکستان ویسے ہی ڈیزرو نہیں کرتا، لیکن یہ ہے کہ وہ قدرت کا نظام جو سو کالڈ قدرت کا نظام جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ہاں تو وہ تو اللہ کی مرضی ہے نا۔ اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ میں یہ تو نہیں جانتا کہ پاکستان سیمی فائنل میں پہنچتا ہے یا نہیں، مگر میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ انڈیا ورلڈ کپ نہیں جیتتا، اور وہ جو پہلا میچ ہی ہارے گا نا وہ اس کا آخری میچ ہی ہوگا اس ورلڈ کپ۔ اب وہ سیمی فائنل میں ہار جائے، فائنل میں ہار جائے، ہارنا تو ہے اس نے۔ اچھا سیمی فائنل میں ہو یا فائنل میں ہو ہمارا اس سے لینا دینا نہیں ہے، اب یہ ہے کہ ہارے گا ضرور، یہ میری دعا ہے انڈینز کو۔ ورلڈ کپ نہیں جیتے، اچھا جتنے پیسے لگائے، جو انہوں نے ڈی آر ایس میں اونچ نیچ کی، یہ میری دعا ہے ان کو کہ ورلڈ کپ میں وہ ذلیل و رسوائی ہوں گے، جس طرح جیسی شکل ان کے پرائم منسٹر مودی کی ہے، یہی ان کا نصیب ہوگا۔ جیسے کہتے ہیں نا جیسی نیت ویسی مراد۔ ہاں یہ سید بادشاہ کے دل سے بات نکلی ہے تو میرا خیال ہے یہ پہنچے گی، کہیں نہ کہیں ضرور پہنچے گی۔ الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے شاہ صاحب، انشاءاللہ رابطہ رہے گا۔ بہت بہت شکریہ، اور سب کو سلام، اور سب سے انشاءاللہ دعاؤں کی گزارش تھی۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ بہت بہت شکریہ۔